औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं mynews.tv। और अगर आपने मेरा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दी गई बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे टेलीफोन और इंटरनेट पर निकाह की क्या शरई और कानूनी हैसियत है। जैसा कि आपको पता है कि निकाह एक मुक़द्दस फरीज़ा है और ये नए रिश्ते से मुंसलिक करने का एक शरई तरीक़ा है जिसको अल्लाह ताला ने हर मुसलमान पर फ़र्ज़ किया है, या यूँ कह लें कि हर वो शख्स जो आकिल है, बालिग है, साबिक़ हैसियत होता है तो उसको निकाह करना चाहिए। अच्छा, यहाँ पर टेलीफोन और इंटरनेट के ज़रिए या वीडियो कॉल पर जो निकाह होता है इसके बारे में अक्सर लोग मुझसे सवालात करते हैं और मुझसे पूछते हैं कि इसकी क्या कानूनी और शरई हैसियत है। जैसा कि आपको पता है कि आजकल के दौर में जिस तरह से लोग बड़े मुख्तलिफ़ तरह के जो हैं वो फ़्रॉड के मतलब के तरीक़ेकार को फ़्रॉड करते हैं। जैसा कि अभी कुछ दिन पहले दुआ ज़ारा जैसे केसेस भी सामने आए। इनका भी ताल्लुक़ इनका जो निकाह है वो तो खैर कोर्ट में हुआ, लेकिन जैसा भी हुआ वो हुआ या नहीं हुआ उसको तो अभी केस चल रहा है, लेकिन वो इंटरनेट से ही उनका ताल्लुक़ बना था। लोग इस इंटरनेट के ज़रिए या टेलीफोन के ज़रिए जो धोखाधड़ी करते हैं या फ्रॉड करते हैं उसकी वजह से बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। इसलिए जो असल निकाह है उसमें जो चंद चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं और जिनकी शरई हैसियत है और उसके बग़ैर निकाह जो है वो मुमकिन नहीं होता या मुकम्मल नहीं होता। तो फ़ुक़हा की नज़र में जो पहली शर्त है वो ये है कि एक ही तकरीब में दुल्हा और दुल्हन का हिजाब कबूल करना। पहली शर्त ये है कि एक ही तकरीब हो, एक ही कोई मीटिंग हो, एक ही फंक्शन हो जिसमें दूल्हा और दुल्हन एक दूसरे को हिजाब कबूल में हामी भरें या हिजाब कबूल करें उनका, ठीक है, एक दूसरे को। दूसरा, फ़रीक़ैन के हिजाब कबूल में मुताबिकत हो, यानी जुज़वी ना हो, यानी कि एक ही वक्त में और एक ही उनका स्टाइल हो कि जो कहे कि मुझे कबूल है तो वो दूसरा भी कहे कबूल है। कोई उसमें ये कोई कदगन ना हो चीज़ों में कि यार ये इसने सही तरह से जवाब नहीं दिया, या उस दूसरे दुल्हा ने कोई अच्छी तरह जवाब नहीं दिया, या दुल्हन ने अच्छी तरह जवाब नहीं दिया। दोनों ने खुल के कहा हो कि हमें बिल्कुल ये कबूल है। तो तीसरा है, दुल्हे के हिजाब के ख़त्म होने से पहले दुल्हन की जानिब से कबूल हो जाना चाहिए। तो जिस तरह से दुल्हा ने हिजाब कबूल किया है तो उसके ख़त्म होने से पहले, यानी कि उसी महफ़िल में, ये नहीं कि दुल्हा ने कह दिया कि ये मुझे कबूल है और वो वहाँ से चला जाए और वो जनाब 3 दिन के बाद औरत के पास जा रहे हैं, जी बताओ जी वो उसने परसों कहा था तो आपको कबूल है, तो बीवी की औरत कह दे ठीक है कबूल है। ऐसा नहीं होगा, बल्कि उसी टाइम पर, उसी वक्त पर कबूल करना ज़रूरी है। चौथी बात है, हिजाब कबूल के अल्फाज ऐसे हों जिनसे निकाह का उसी वक्त ज़ाहिर होना हो, यानी कि अल्फाज में कोई ऐसी पेचीदगी ना हो कि वो लगे कि ये मुश्किल काम है, बल्कि सादा अल्फाज में कहा जाए कि फ़लाँ बिनते फ़लाँ आपको बइवज़ हक़ महर इतना आपके निकाह में दिया जाता है कि आपको कबूल है, या दी जाती है आपको कबूल है। तो औरत को जब हम कबूल के लिए कहते हैं तो उसको बिलइवज़ हक़ुल महर कहते हैं और फ़लाँ बिनते फ़लाँ कहते हैं। इसी तरह जब मर्द की बात आती है तो औरत के लिए कहते हैं कि आपको फ़लाँ इसर फ़लाँ जो है आपको निकाह में देते हैं कि आपको कबूल है, तो औरत इसमें कहती है हमें कबूल है। तो ये थी 4 शराइत जो कि फ़ुक़हा की नज़र में इंतहाई ज़रूरी हैं। अब बात आती है कि टेलीफोन पर या जदीद जो आजकल के आलात हैं इसमें वीडियो कॉल पर हिजाब कबूल होना मुमकिन है या नहीं। तो बड़े सगीर पाक व हिंद के उलमा का जो फतवा है वो कुछ इस तरह से है कि बड़े सगीर के बेशतर उलमा का रुझान ये है कि टेलीफोन पर निकाह मुनक़द नहीं होता, यानी कि ऐसा करना जायज़ नहीं है। इसकी वजह यह है कि टेलीफोन वगैरह पर निकाह की सूरत में इत्तेहाद मजलिस, यानी कि दुल्हा दुल्हन की एक ही महफ़िल में होने की शर्त पूरी नहीं होती। यानी कि अगर ख़ातून बैठी है मुल्तान में तो दुल्हा बैठा है लाहौर में, तो वो एक शर्त जो है कि पहली शर्त है कि एक ही महफ़िल में, एक ही तकरीब में दोनों दुल्हा दुल्हन मौजूद हों, तो ये पहली शर्त जो है वो पूरी नहीं होती। तो दूसरी वजह यह है कि टेलीफोन पर निकाह की सूरत में गवाहान
کی بات پورے طور پر نہیں سن سکتے۔ دیکھیں اب جب نکاح ہوتا ہے تو وہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ روبرو گواہان، کہ آپ کو گواہان کی موجودگی میں نکاح میں دیا جاتا ہے۔ تو اس وقت اگر ٹیلی فون پہ بات ہو رہی ہو تو وہ تو نہیں کہتا نا کہ وہاں پر ممکن ہے کہ گواہ موجود نہ ہو، لیکن یہ بھی دیکھیں نا یہاں پر جو گواہ موجود ہیں وہ کیسے ممکن ہے کہ وہ دوسری جگہ بھی وہی موجود ہوں۔ تو یہ بھی انہوں نے ایک وجہ بیان کی تھی کہ جس کی وجہ سے فقہا جو ہیں بر صغیر کے علماء کرام وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹیلی فون پہ نکاح جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ایک ہی صورت ہے کہ نکاح بذریعہ وکیل یا ولی کے ہو۔ اس سلسلہ میں مولانا رحمانی کتاب الفتاویٰ میں ٹیلی فون کے ذریعے نکاح کے بارے میں لکھتے ہیں، صرف ٹیلی فون پر حجاب و قبول کافی نہ ہوگا، کیونکہ ایک تو دونوں کی مجلس مختلف ہے، دوسرے گواہان فریقین کی بات پوری طرح نہیں سن سکیں گے۔ البتہ یہ صورت ممکن ہے کہ ٹیلی فون کے ذریعے کوئی ایک فریق کسی کو نکاح کے لیے وکیل بنا دے اور وہ وکیل دو گواہوں کی موجودگی میں بحیثیت وکیل حجاب و قبول کا فریضہ سر انجام دے۔ مثلا ایک شخص ہے جس کا نام ہے زیڈ، ہندہ زیڈ کو ٹیلی فون کرے کہ تمہیں اس بات کا وکیل بناتی ہوں کہ تم اپنے آپ کو میرا نکاح کر دو، کہ وہ لڑکے کو وکیل مقرر کرتی ہے کہ میں تمہیں وکیل مقرر کرتی ہوں کہ اپنے آپ سے میرا نکاح کر دو۔ تو اب زیڈ یہ کرے گا، ہندہ نے زیڈ سے کہا، اب زیڈ یہ کرے گا کہ دو گواہوں کی موجودگی میں کہے گا کہ تم لوگ گواہ رہو کہ میں نے فلاں سے نکاح کر لیا، تو نکاح ہو جائے گا۔ البتہ یہ ضروری ہے کہ گواہ اس عورت سے واقف اور متعارف، ان کا تعارف ہونا چاہیے، ان کا تعارف ہو، وہ جانتے ہوں کہ وہ لڑکی کون ہے۔ یہ نہ ہو کہ وہ کہ جی فلاں لڑکی ہے، کون ہے اس کو جانتے نہ ہوں، تو ایسا پھر نکاح نہیں ہو سکے گا۔ اب عرب علماء کرام کی نظر میں نکاح کیا ہے، تو یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ عرب جو علماء کرام تھے ان کا بھی اس بات پر مختلف آراء ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نکاح ٹیلی فون پہ یا ویڈیو کال پہ ہو جاتا ہے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہوتا، لیکن بات وہی ہے کہ جو حجاب و قبول ہے وہ ایک ہی محفل میں ہو، گواہان کی موجودگی میں ہو، اور ایک دلہا کے حجاب ختم ہونے سے پہلے دلہن کی جانب سے قبول کی حامی بھری جائے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے اگر جو الفاظ ادا کیے گئے ہیں وہ گواہوں نے بھی سنے ہوں اور دلہا دلہن نے بھی بغور سنے ہوں، تو اس صورت میں نکاح جو ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر جو طریقہ کار ہیں اس میں بہت سارے لوگوں کی، بہت سارے فقہا کی، بہت سارے علماء کرام کی جو آراء ہیں وہ مختلف ہیں، ان کے خیالات میں فرق ہے، اور ان کے جو ہیں وہ اسکول آف تھاٹس ہیں وہ الگ الگ ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک چیز واضح ہے کہ اگر ویڈیو کال میں دونوں طرف سے فیملیز جو ہیں ایک دوسرے کو جانتی ہوں، پہچانتی ہوں، اور ویڈیو کال چل رہی ہو، وہ دیکھ رہے ہوں کہ سامنے کون سی خاتون ہے جس کو نکاح میں دیا جا رہا ہے، اور گواہ جو موجود ہیں وہ دونوں طرف سے کون سے گواہ ہیں، رشتہ دار ہیں، جان پہچان والے لوگ ہیں، حق مہر کی بات بھی طے کی گئی ہو، کوئی ایسی پیچیدگی نہ ہو کہ جس میں مطلب کہ کل کو کوئی ایشو بنے، تو ایسی صورت میں ویڈیو کال پر نکاح کیا جانا پاسبل ہے، اور اس کی نکاح کی حیثیت بھی شرعی ہو سکتی ہے، اور اس میں کوئی قدغن نہیں کہ آپ ویڈیو کال پہ نکاح کریں۔ دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔